खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। अजीज़, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव और खुदावंद के शुक्रगुजार हैं आज इस खूबसूरत दिन के लिए जो खुदावंद ने बनाया है, ताकि हम इसमें उसकी खुशी को मनाएं, उसको सेलिब्रेट करें, क्योंकि उसका फजल और रहम हम पर कसरत से है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। और आज जो खुदा के खुदाम हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, जिनसे हम गुफ्तगू करने को जा रहे हैं, ज़बरदस्त उनका एक पैशन है जिसको वो आज हमारे साथ शेयर करेंगे, और फिर खुदा के कलाम को भी हम सुनेंगे और आपके लिए दुआ भी करेंगे। तो आए अज़ीज़ों, हम अपने गेस्ट को वेलकम करें। सबसे पहले भाई नईम याकूब गिल साहब, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। और ये हैं चेयरमैन बेटी बचाओ तहरीक के, और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है भाई यूसुफ अदनान, और ये भी एक NGO को रन कर रहे हैं, उसके साथ साथ इसी तहरीक में भी इन्वॉल्व हैं। और मेरी बाएं जानब तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर दिलनवाज तेजा साहब, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। और ये एक पास्टर भी हैं और ख़िदमत भी कर रहे हैं, और साथ साथ होम्योपैथिक क्लिनिक को भी रन कर रहे हैं, और उसके साथ साथ जो दूसरे क्लिनिक्स हैं वो भी MBBS डॉक्टर्स के साथ मिलकर ये चला रहे हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। सो वेलकम वंस अगेन। और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है बिशप आसिफ ई रंधावा जॉन, वेलकम बिशप साहब टू गॉड इज़ लव। और बिशप साहब पहले भी गॉड इज़ लव प्रोग्राम में आ चुके हैं। खुदा ने इनको ज़बरदस्त खिदमत दे रखी है और एक ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। तो वंस अगेन थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अजीज़ों, आए हम एक दुआ करें, और मैं दरख्वास्त करूँगा डॉक्टर दिलनवाज तेजा साहब से कि दुआ में हमें लीड करें। आइए सब अपनी आंखें बंद करें, खुदावंद के हुजूर अपने सरों को झुकाएं। कदूस कदूस मेहरबान सच्चे ज़िंदे खुदावंद, दिल नहायत शादमानी से भरा हुआ खुदावंद तेरे खादमों के साथ मिलकर आज बैठे हुए खुदावंद, प्यारे खुदावंद पास्टर सालिक जान बरकत साहब के साथ आज रफ़ाकत जो हो रही है खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस बड़ी हैकल के लिए खुदावंद जो तूने इनको मदद की और तमीर हुई है खुदावंद। और बहुत से लोग इस हैकल के वसीला से, पास्टर साहब के वसीला से बरकत को हासिल कर रहे हैं खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा। हम सलामती से यहाँ तक पहुँचे हैं खुदावंद, जो पूरी दुनिया में खुदावंद तेरी अंजील की बशारत कर रहा है खुदावंद, और बहुत सी रूहें इनके वसीला से खुदावंद तेरी तरफ रजूल आ रही हैं खुदावंद। तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदा। इस सारे प्रोजेक्ट्स पर तेरी बरकत चाहते हैं, पास्टर साहब पर तेरी बरकत चाहते हैं, ब्लेसिंग के ख़ानदान पर तेरी बरकत चाहते हैं खुदावंद। तेरा शुक्रिया अदा करते हैं यीशु मसीह के कादर जलाली नाम में, आमीन आमीन आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। थैंक यू सो मच ब्रदर जी। तो आए सीसो, हम सबसे पहले सुनेंगे भाई नईम याकूब गिल साहब से कि कैसे ये खुदा की खिदमत कर रहे हैं, और उससे पहले ये एक गवर्नमेंट मुलाजिम भी रहे हैं 18वें ग्रेड के। तो आए हम भाई नईम से बात करें। जी ब्रदर जी, आप शेयर कीजिए अपनी सारी खिदमत जो मुल्क और कौम के लिए आप करते रहे हैं, और अब जो मौजूदा जो आपकी एक तहरीक है, एक मूवमेंट है, उसको आप कैसे रन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया जी पास्टर साहब। खुदा बाप और बेटे और रूल कुद्दस के नाम पर आमीन। सबसे पहले तो मैं पास्टर साहब आपका, आपकी पूरी टीम का, बरकत टीवी का बहुत नहायत शुक्रगुजार हूँ, अपने साथियों की तरफ से, अपनी तरफ से, पाकिस्तान में जितने भी तहरीकी साथी हैं उनकी तरफ से, कि आपने हमें इस प्रोग्राम में बुलाया और इज़्ज़त बख्शी। और इससे बढ़ कर के हम अपना मुद्दा जो है, हम जो एक विज़न लेकर आए हैं, एक मिशन लेकर आए हैं अपनी कौम के लिए, वो अपनी कौम के आगे रख सकें। तो मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि थोड़ा सा मैं अपना पहले तारफ़ कराऊँगा। जी प्लीज़। मेरा नाम नईम याकूब गिल है, फैसलाबाद से मेरा तल्लक है, वारसपुरा में मेरी रहायश है। मैं इनकम टैक्स ऑफिसर हूँ, और मैंने ग्रेड 18 से रिटायर हुआ हूँ जी। ड्यूटी के दौरान मैंने बहुत सारी अच्छी जो रीज़नेबल ड्यूटीज़ हैं वो सर अंजाम दी हैं। एज ए ऑर्डिनरी मजिस्ट्रेट रहा हूँ, रिटर्निंग ऑफिसर रहा हूँ, और इसके अलावा बहुत सारी जो खिदमात हैं वो मैं
میں نے کی ہوئی ہیں، Praise the Lord. زبردست. اور یہ خداوند کے نام کو جلال ہے، Amen. اور میں سمجھتا ہوں یہ تمام برکات جو ہیں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہیں۔ Amen. وہی ہم پر فضل کرتا ہے، ہمارے لیے دروازے کھولتا ہے تاکہ ہم ایک اچھا پیشہ اختیار کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو خداوند ہمیں عزت دیتا ہے، اور خاص کر گورنمنٹ میں آپ اس لیول پر ایک افسر کے طور پر آپ نے اس ملک کی خدمت کرتے رہے۔ پریز دی لارڈ۔ جی۔ میں شروع سے ایک سماجی کارکن رہا ہوں جی، اور سیاسی کارکن بھی رہا ہوں۔ سروس کے دوران میں نے بہت کچھ دیکھا ہے، اور میں نے محسوس کیا کہ ہم جو خدمت کرتے ہیں وہ خدا میں رہ کر کرتے ہیں، اس میں وہ ہمیں برکتیں بھی دیتا ہے۔ جی۔ سیاسی طور پر میں ایک ادنا سا کارکن ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کا، پاکستان پیپلز پارٹی سے میرا تعلق ہے، اور آج کل میں ریٹائرمنٹ کے بعد فیصل آباد میں سٹی صدر ہوں، پریزیڈنٹ ہوں پاکستان پیپلز پارٹی منارٹی ونگ کا۔ تو اس حوالے سے میری شروع سے جو ہے نا وہ ایک ویژن رہا ہے، ایک مشن رہا ہے کہ کس طرح میں اپنی قوم کی خدمت کر سکوں خدا میں رہتے ہوئے۔ تو یہی چیزیں لے کر مجھے یہاں تک لے کے جب میں ریٹائر ہوا تو مجھے بہت ساری جو ہے نا وہ آفر تھیں کہ ہم آپ کو ملازمت دے دیتے ہیں، اس سے اچھی ملازمت دیتے ہیں، سیلری بھی اچھی ہوگی، گاڑی ہوگی، کیونکہ میرا تجربہ کافی تھا۔ تو میں نے ان کو قبول نہیں کیا، بلکہ میں نے خدا سے ایک ویژن مانگا خدمت کا کہ کس طرح میں اپنے لوگوں کی خدمت کر سکتا ہوں۔ جی۔ تو یہ بیٹی بچاؤ تحریک کی جو ایک مجھے رویا میں ایک چیز ملی خداوند کی طرف سے کہ ہم اپنی بچیوں کو، اپنی بیٹیوں کو جو 12-13 سال کی عمر میں گمراہ ہو جاتی ہیں، خداوند سے دور ہو جاتی ہیں، اور دوسرا مذہب وہ اختیار کر لیتی ہیں، یہ بہت بڑا درد تھا اور یہ بڑا دکھ تھا۔ خصوصی طور پر جب یہ آرزو راجہ کا کیس ہوا کراچی میں، تو ہم تمام لوگوں نے پورے پاکستان میں ہر کسی نے احتجاج کیا۔ جی۔ ہم نے بھی فیصل آباد میں بہت احتجاج کیا، دوسرے شہروں میں لوگوں نے بڑا احتجاج کیا کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے اور ظلم ہے۔ اس کے علاوہ بھی جہاں کہیں بھی اس طرح کا واقعہ ہوتا تھا تو ہمیں بڑی تکلیف ہوتی تھی، بڑا دکھ ہوتا تھا۔ تو ہم تمام ساتھی مل کر ہم نے محسوس کیا کہ کس طرح ہم اس کا اجالا کر سکتے ہیں، اس کو ختم کر سکتے ہیں، یا اس کے لیے جدوجہد کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے مل کر دوستوں نے ایک نام تجویز کیا، بیٹی بچاؤ تحریک پاکستان۔ تو اس کے لیے ہم نے شروع سے ایک عہد کیا کہ ہم سچے دل سے، ایمانداری سے اپنی بیٹیوں کو بچانے کے لیے اس پر کام کریں گے۔ تو 10 دسمبر 2020 کو انسانی حقوق کا عالمی دن تھا، تو اس دن ہم نے اس کی بنیاد رکھی۔ زبردست۔ کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ نابالغ بیٹیوں سے جنسی زیادتی، ان کا اغوا، جبری نکاح اور پھر تبدیلی مذہب جو ہے وہ انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ جبرن فورسڈ کنورژن۔ جی، فورس کنورژن۔ جی۔ تو یہ اس لیے ہم نے ایک مقصد کے تحت ایک اس دن کے لیے، جب کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، سنگین خلاف ورزی ہے، تو اسی دن کی مناسبت سے ہم نے اسی دن ایک پریس کانفرنس کی اور اس کا ابتدا اس کی۔ اس کے لیے ہم نے پاسٹر صاحب 2 چیزیں ہم نے نا خصوصی طور پر لے کر آئے، جو ہمارا مقصد تھا، جو ہمارا ویژن تھا، کہ ایک تو ہم چاہتے ہیں کہ قانون سازی ہو، جی، اور یہ قانون سازی مؤثر قانون سازی ہو۔ تو اس کے لیے پارلیمنٹ میں، قومی اسمبلی میں اور 4-5 صوبائی اسمبلیاں جو ہیں ان میں یہ قانون پاس کیا جائے۔ دوسری جو بات ہم لے کر آئے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اپنی بیٹیوں کو اویئرنیس دیں۔ زبردست۔ خدا کے کلام میں رہتے ہوئے جب ہماری بیٹیوں کے ایمان کمزور ہو جاتے ہیں، وہ اس معیار پر نہیں اترتی، تب یہ دوسرے مذاہب کی طرف جو ہے نا توجہ کرتی ہیں۔ تو اس کے لیے ہم نے اویئرنیس کا ایک پروگرام بنایا کہ ہم اپنے مسیحی اداروں میں جا کر، چرچز میں جا کر، اور جتنی بھی آرگنائزیشن ہیں، پاسٹر صاحبان ہیں، بشپ صاحبان ہیں، ان سے بھی یہ ریکویسٹ کی کہ آپ اپنے اداروں میں خصوصی طور پر جب عبادت ہوتی ہے تو 5 منٹ صرف جو ہے نا وہ
ان بیٹیوں کے لیے ان کے امان مضبوط کرنے کے لیے والدین کے لیے کہ وہ اپنے بیٹیوں کو مسیحیت میں اتنا مضبوط کریں، ان کے امان کو اتنا مضبوط کریں کہ وہ دوسرے مذاہب کی طرف نہ جائیں۔ اور اس کے لیے ہم نے جگہ جگہ سیمینار کر رہے ہیں پورے پاکستان میں، تمام اضلاع میں۔ ہماری جو بیٹی بچاؤ تحریک ہے پورے پاکستان میں ہے، چاروں صوبوں میں ہے، اور خصوصی طور پر ہم پنجاب میں جو ہمارے 36 ضلع ہیں ان میں ہمارے کوآرڈینیٹر موجود ہیں، اور دن بدن بڑھتی جا رہی ہے تعداد۔ زبردست زبردست۔ تو اس کے لیے ہماری سب سے زیادہ جو ایک جدوجہد ہے وہ والدین سے ہے کہ والدین جو ہے نا اپنی بیٹیوں کو مسیحت میں اتنا مضبوط کریں کہ وہ کسی دوسرے مذہب کی طرف توجہ نہ کر سکیں۔ اور خصوصی طور پر ہم ان ماؤں کو جو ان بیٹیوں کی تربیت کر رہی ہیں ان سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں بار بار کہ ان کو بجائے آپ کوٹھیوں میں کام کرنے کے ان کو کوئی فنی تربیت دلوائیں تاکہ وہ اپنے جو گھر کے اخراجات ہیں وہ آسانی سے پورے کر سکیں، نہ کہ اس ذلت کی جو زندگی ہے اس سے۔ صحیح۔ کیونکہ ہم نے محسوس کیا ہے کہ جب تک والدین جو ہیں وہ اپنے گھر کی تربیت اچھی طرح نہیں کریں گے مسیحت میں رہ کر، تب تک یہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ پرابلمس چلتی رہیں گی۔ اور بہت ہی آپ کا یہ ویلڈ پوائنٹ ہے عزیزو کہ ہم اپنے بچوں کو، خاص کر بیٹیوں کو، خدا کے کلام کی روشنی سے منور کریں، اپنے ایمان میں مضبوط کریں، اور یہ اسی وقت ممکن ہوگا جب پہلے والدین خداوند میں مضبوط ہوں۔ جی بالکل۔ جب والدین خداوند کے کلام کو اور اپنے ایمان کو سمجھیں گے اور اس میں مضبوط ہوں گے تو پھر ہی ہم اپنے بچوں کی اور خاص کر بیٹیوں کی تربیت خدا کے کلام کے مطابق کریں گے، اور پھر جو خدا کا کلام یعنی کہ خدا کی جو سچی راہ ہے پھر اس پر وہ قائم رہیں گے۔ پریز دی لارڈ۔ ایک بات میں اور کرنا چاہتا ہوں جی۔ خصوصی طور ان خواتین کی بھی، ہماری مسیحی جو بہنیں ہیں جن کے خصوصی طور پر شادی ہوئی ہوتی ہے اور وہ اپنا مذہب چھوڑ کر چلے جاتی ہیں، یہ بھی بہت سارے کیس سامنے آ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کے لیے بھی ہم پیغام دیتے ہیں کہ یہ پاک سیکرامنٹ جو ہمارا مسیحی نکاح ہوتا ہے یہ اس کی بڑی بے حرمتی ہے، اور ان کو پھر اسی وقت سزا بھی اس چیز کی ملتی ہے جب وہ اس سیکرامنٹ کی وہ بے حرمتی کرتے ہیں۔ تو آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے لیے بیٹی بچاؤ تحریک جو ہے نا اس کے ہم نا 2 چیزیں لے کر آئے ہیں کہ ہمارا ایک نعرہ ہے کہ قانون بناؤ بیٹی بچاؤ۔ تو اس کے لیے دوسری چیز جو ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ بیٹیاں سب کی سانجھی ہیں۔ بالکل۔ یا اس کا کسی بھی مذہب سے، کسی بھی فرقے سے، کسی بھی رنگ نسل سے اس کا تعلق ہو، بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ زبردست زبردست، ویری نائس۔ اور یہی ہمارا پیغام ہے، یہ ہماری سوچ ہے، یہ ہماری ایک سوچ، ہمارا نظریہ اور ہماری یہ فکری تحریک ہے۔ یہ ہمارا مقصد ہے کہ ہم فکر لے کر آئے ہیں، اور فکر ہم جو ہیں وہ اپنی بیٹیوں کی لے کر آئے ہیں، اپنی قوم کی بیٹیوں کی، تاکہ وہ مسیحیت میں اپنے ایمان میں مضبوط رہ کر اپنے خداوند میں قائم رہ سکیں۔ آمین آمین۔ تھینک یو سو مچ بھائی نعیم، بڑی زبردست باتیں آپ نے سنی ہیں بھائی نعیم سے، اور یہ واقعی ایک بہت ایک بڑا المیہ ہے اور ایک بہت ہی ایک ضروری ٹاپک ہے کہ پہلے ہم اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیں، اپنے کلام اور اپنے عقیدے کے مطابق ان کو ایمان میں مضبوط کریں، اور پھر جو فورسڈ کنورژن ہے وہ اس طور سے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بچے ایمان میں مضبوط ہوں گے تو پھر ادھر ادھر ان کا جو رجحان ہے وہ نہیں ہوگا، بلکہ وہ صرف اور صرف خدا کے کلام کے مطابق، اپنے ایمان کے مطابق جب زندگی بسر کریں گے تو وہ واقعی ایک مضبوط ایمان والے لوگ بنیں گے۔ اور جیسے بھائی نے کہا کہ بیٹیاں سب کی سانجھی ہیں، چاہے وہ کسی بھی رنگ نسل یا مذہب سے ان کا تعلق کیوں نہ ہو، سب کی بیٹیاں سانجھی ہیں، اور اس لیے سب والدین کو یہی
तलकीन करेंगे कि वो अपने बच्चों की, ख़ासकर बेटियों की हिफाजत करें। और ये भी बड़ा ही ज़रूरी है कि हम इस बात को पॉइंट आउट करें कि जब भी दो मुख्तलिफ़ अकायद के लोगों का जो एक रिश्ता इज़्दिवाज में बंध जाना है, वो भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस पैदा करता है। इसलिए लाज़िम है कि हम अपने मज़हब में ही शादी करें तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, वालिदैन के लिए, बच्चों के लिए और फिर उनके फ्यूचर के लिए भी। प्रेज़ द लॉर्ड। अज़ीज़ो, इस वक्त ब्रेक का टाइम हुआ है, हम लेंगे ब्रेक, और ब्रेक से जब हम वापस आएंगे और भी गुफ्तगू करेंगे, इसलिए कहीं मत जाइए, देखते रहें गॉड। वेलकम बैक। अज़ीज़ो, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव, और ब्रेक पर जाने से पहले आप ज़बरदस्त गुफ्तगू सुन रहे थे भाई नईम याकूब गिल साहब से, जो कि बेटी बचाओ तहरीक के चेयरमैन हैं, और बहुत ही ज़बरदस्त बातें उन्होंने कही, ना सिर्फ मसीही कौम के लिए बल्कि सब के लिए, क्योंकि बेटियां सब की साझी हैं, चाहे उनका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब से, रंग और नस्ल से क्यों ना हो। तो प्रेज़ द लॉर्ड वंस अगेन, थैंक यू सो मच भाई नईम। और इस वक्त भाई यूसुफ अदनान भी यहाँ मौजूद हैं, और भाई यूसुफ आप भी शेयर कीजिए कि आप किस तौर से इस तहरीक में इन्वॉल्व हैं। सबसे पहले तो मैं आपका और जिशान साहब जो कि फैसलाबाद में डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर बरकत टीवी के, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें मौका दिया आज यहाँ आकर अपने जो ख्यालात शेयर किया जाए, अपना काम शेयर किया जाए, और बहुत ही खुशी और बहुत ही बाबरकत वक़्त मैं महसूस कर रहा इस वक्त मेरे लिए और हमारे साथियों के लिए कि आज जब हम सिर्फ टीवी पर आपको देखते थे या इबादत देखते थे, बरकत पाते थे, लेकिन आज रूबरू आप हमसे बातचीत कर रहे हैं, हम आपके साथ हैं। एक वक्त होता था कि जब 20 साल पहले सिर्फ PTV पर क्रिसमस या ईस्टर पर आधे घंटे का प्रोग्राम होता था, और हम सारा दिन रात उसका इंतज़ार करते थे। आधे घंटे का प्रोग्राम दिखा के फिर वो चले जाते थे। लेकिन अब खुदा का शुक्र है कि बरकत टीवी और दूसरे बहुत सारे नेशनल चैनल जो है हमारे हैं, और उससे लोग बरकत पा रहे हैं। और बरकत टीवी का ख़ास तौर पर किरदार है कि उसमें ना सिर्फ रूहानी तौर पर लोगों की बेदारी के लिए काम कर रहे हैं, बल्कि सियासी, समाजी और माशी तरक्की के लिए भी आप सरगर्म है। इसके लिए हम आपको खराज अकीदत पेश करते हैं और दुआ गो कि खुदावंद आपको और ज़्यादा बरक़ात से माला माल करे। यहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है कि मेरा ताल्लुक़ फैसलाबाद से है, और मैंने अपने कैरियर का आगाज़ लासाल हाई स्कूल में बतौर टीचर के किया था। फिर सेंट पॉल हाई स्कूल हजवरी टाउन में, जो कि गर्ल्स स्कूल है लेकिन बॉयज़ और गर्ल्स को एजुकेशन थी, वहाँ पर एज ए प्रिंसिपल 20 साल खिदमत की। ज़बरदस्त। और सैकड़ों की तादाद में मेरे स्टूडेंट हैं, इसमें जिशान साहब भी मेरे उसी स्कूल में पढ़े हुए हैं। ज़बरदस्त। मुझे खुशी है इस बात की। और इसके साथ साथ ये कि जैसे नईम साहब ने कहा कि मुझे बचपन ही से जब यूथ में चर्च के साथ काम था तो समाजी कामों का शौक़ था, तो फिर हमने एक छोटा सा एक यूथ ग्रुप बनाया। यूथ ग्रुप के बाद एक NGO तश्कील दी जिसे केयर फाउंडेशन के नाम से जाना जाता है। केयर फाउंडेशन नौजवानों की तरक्की के लिए, ख़वातीन की तरक्की के लिए ना सिर्फ अवेयरनेस के काम करते बल्कि बहुत सारे हमने प्रोजेक्ट शुरू किए थे, जैसे सिलाई सेंटर है और तलीम बालगा के सेंटर, उसके साथ साथ मुख्तलिफ अदारों के साथ मिलके, और फिर एक कंप्यूटर सेंटर शुरू किया था। इस तरह ट्यूशन सेंटर, अकेडमी वगैरह थे, ये था। और बैनुल मज़ाहब मांगी और अमन के फ़रोग़ के लिए तकरीबन 20 सालों से सरगर्म है फैसलाबाद में। और फैसलाबाद में ये है कि हमारी जैसे सिविल सोसाइटी की तंजीमों के ज़रिए से बहुत पुरअमन शहर है। और मैं समझता हूँ कि जो हमारे मजहबी रहनुमा हैं, हमारे उलमा कराम है और हमारी समाजी तंजीमें, इनका किरदार है। इसके साथ साथ आजकल मैं एक तंजीम है इस्लामाबाद की, रावलपिंडी की, पीस एंड डेवलपमेंट फाउंडेशन, उनके साथ एज ए प्रोजेक्ट ऑफिसर काम कर रहा हूँ। पीस एंड डेवलपमेंट फाउंडेशन का काम है बैनुल मज़ाहब मांगी अमन को फ़रोग़ देने के लिए
اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے کلچر کو، خاص طور پر پنجابی کلچر کو فروغ دینے کے لیے کہ ہم بھول گئے ہیں آج کل جو انٹرنیٹ کا دور ہے اور موبائل کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، اس ٹیکنالوجی کے دور میں ہم اپنی روایات بھولتے جا رہے ہیں. کبھی ہم گاؤں میں بیٹھ کر ایک ہی جگہ پہ چوپال میں بیٹھ کر بات چیت کرتے تھے، حقہ کا رواج تھا، ہمارے بزرگ بیٹھتے تھے اور اکٹھے گھر میں بیٹھتے تھے. آج کل تو یہ ہے کہ اگر ایک گھر میں 5 افراد ہیں تو 5 کے پاس موبائل ہے اور 5 اپنی اپنی جگہوں پر اپنے اپنے کمروں میں، یا اپنے اگر ایک ہی کمرہ تھا 5 کونوں میں بیٹھے ہوئے. ماں اپنی جگہ پر ہے، بیٹا اپنی جگہ پہ موبائل پہ لگا مصروف ہے، بیٹی اپنی جگہ پر، والدین اپنی جگہ پر. پتہ نہیں اب دنیا ہمارے قریب آ گئی ہیں لیکن ہم اپنوں سے دور جا رہے ہیں. اور پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کا یہ خواب ہے کہ ہم دوبارہ قریب آئیں، اپنے رشتے ناتوں کو قریب سے دیکھ کریں اور ان کو قریب لانے کے لیے کلچر کے پروموشن کے لیے 10 یونین کونسل میں فیصل آباد میں کام ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کلچر کے پروموشن کے علاوہ ہم جیسے بیٹی بچاؤ تحریک کا ہے کہ ہم اپنے جو خواتین ہیں، جو بچیاں ہیں جو گھروں میں کام کرتی ہیں، ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کریں. گورنمنٹ نے بڑا اچھا کیا ہے کہ ڈومیسٹک ورکر ایکٹ 2019 پاس کیا ہے. اس کے تحت رجسٹریشن ہم نے تقریباً 1200 لوگ خواتین کی جو گھروں میں کام کرتی ہے کروائی ہے تاکہ وہ ان کو ساری سہولتیں جو سوشل سیکورٹی کارڈ کے مادے میں ہوتی ہیں وہ ملیں گی، اس سے فائدہ اٹھا سکیں گی. ہاں جی، وہ سوشل. تو میں برکت ٹی وی کے ذریعے سے گزارش کروں گا آپ سب ناظرین سے کہ جو گھروں میں کام کرنے والی ہیں اپنے نام آپ رجسٹرڈ کروائیں. اپنے جو ڈسٹرکٹ میں، شہر میں لیبر ڈپارٹمنٹ ہے وہاں پر ڈسٹرکٹ درج کروائیں نام، اور وہاں پہ آپ کو وہ سوشل سیکورٹی کی سہولت میسر ہوگی. اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں. ایک تو یہ باقی بیٹی بچاؤ تحریک کا ہمارا یہ ویژن تھا، جیسے نعیم صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ بہت سارے مسائل تھے خواتین کو، بچیوں کو، خاص طور پر ہمارے جو اقلیتی فرقے سے تعلق رکھنے والی ہیں ان میں زیادہ تر تھا کہ ایک تو اپنے مذہب سے دور ہو رہی ہیں، پھر زبردستی ان کا راتوں رات. پہلے چھوٹی بچیاں، ہم یہ نہیں کہتے آپ مذہب تبدیل نہ کرائیں، آزادی ہے ہر ایک کو مذہب اختیار کرنے کی، لیکن ہمارا یہ ہے ماننا یہ ہے کہ کم از کم 18 سال کی عمر تک جیسے شناختی کارڈ نہیں بن سکتا، ڈرائیونگ لائسنس نہیں بن سکتا، پاسپورٹ نہیں بن سکتا، کوئی بھی سہولت آپ حاصل نہیں کر سکتے بغیر شناختی کارڈ کے. تو پھر آپ شادی کیسے کر سکتے ہیں 18 سال کی عمر سے پہلے؟ آپ بچی کا نکاح کیسے کر سکتے ہیں؟ کم عمری کی شادی اور فورس کنورژن. ہاں جی، اس کے کہ کم از کم وہ جیسے دوسرے ممالک میں قانون ہے کہ اگر آپ نے مذہب تبدیل کرنا ہے آپ مجسٹریٹ کے پاس جائیں، اپنا بیان دیں اور اس کے حساب سے آپ مذہب تبدیل کریں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. جو خداوند میں رہتا ہے رہے، جو نہیں رہنا چاہتا ہے ہمیں اعتراض نہیں، وہ جائیں، جو بھی مذہب تبدیل کرنا چاہے کریں، لیکن اس کی عمر کم از کم 18 سال مقرر کی جائے. کم 18 سال بالغ تو ہو، جب نابالغ لوگوں سے آپ کچھ بھی کلوا سکتے ہیں. اور پھر یہ زیادتی ہے کہ ہم بات کرتے ہیں کہ آپ ایک 6ٹھی کلاس میں پڑھنے والی بچی اسکول جا رہی ہے، 7ویں کلاس کی بچی اسکول جا رہی ہے، وہ صبح کو اسکول گئی ہے، دوپہر کو اسکول سے غائب ہو گئی ہے، والدین دیکھ رہے ہیں نظر اٹھا کے اسکول کے ہماری بچی کب آئے گی. تو پتہ چلتا ہے پھر کسی اخبار میں کہ بچی کو راتوں رات اغوا کیا گیا ہے، اور اغوا کر کے نہ صرف اس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے اور بلکہ ایک مذہب کا لبادہ اوڑھ کے کہا گیا کہ یہ اس نے تو مذہب تبدیل کر دیا، اب یہ ہمارے مذہب میں آ گئی ہے، کوئی اس کو بچا نہیں سکتا، اس کے نہیں دوسرے مذہب میں جا نہیں سکتی. یہ زیادتی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جیسے آپ ایک تو اس میں جرم کیا ہے اس شخص نے کہ ایک بچی کے ساتھ اغوا کا، ٹھیک ہے، اور دوسرا اس نے بچی کے ساتھ، نابالغ بچی کے ساتھ زیادتی کی ہے شادی سے پہلے، اور پھر وہ بندہ جس سے اسٹامپ لیا گیا ہے، کیونکہ اسٹامپ کے لیے بھی 18 شناختی کارڈ ہونا ضروری ہے، جو اسٹامپ، اور اسٹامپ جو 12 سال کی یا 13 سال کے بچی کا نام اسٹامپ ہوتا ہے وہ بھی جرمدار ہے. اور پھر جو نکاح پڑھاتے ہیں ہمارے وہ بھی جرمدار ہیں، ان کو بھی کیسے کیا جائے، اس کو وہ بھی دیکھا جائے کہ نکاح کیسے پڑھا گیا ہے، کس طرح کی ہو گیا ہے، یہ ایک جرم ہے. آپ کے وساطت سے ہم حکومت سے پھر اپیل کریں گے کہ موجودہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اس میں تبدیلی کی جائے، فورس کنورژن کا قانون لایا جائے اور کیا جائے، لیکن کچھ عناصر ہیں جو اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، مظاہرے کر رہے ہیں، لیکن ہم علماء کرام کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کر رہے ہیں، اپنے پارلیمنٹیرین کے ساتھ جو آ کے بات چیت کر رہے ہیں. لیکن یہ چیزیں جو میں نے عرض کی ہیں ان کو دیکھیں کہ ایک بندہ صرف اپنے جرائم چھپانے کے لیے مذہب کا سہارا لے رہا ہے، وہ غلط ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ بھائی یوسف، آپ نے بڑے ہی تفصیلاً اور بڑے اچھے آپ نے دلائل دیے ہیں، اور ان تمام باتوں کے لیے بہت بہت شکریہ. بڑی اچھی باتیں آپ نے کی ہیں، اور یہ بہت ہی ضروری ہے کہ ہم
एक तो जो कम उम्री की शादी है उसको बिल्कुल ही हम डिनाई करते हैं, उसका बायकॉट करते हैं, और फिर उसके साथ साथ जो फोर्स्ड कन्वर्जन है वो भी। और भाई ने बड़े अच्छे तरीके से बयान किया कि जब कोई बालिग हो जाता है, अपनी मर्ज़ी से जो भी कोई मज़हब इख्तियार करना चाहता है, हर एक को आज़ादी है। कोई भी बालिग अपनी उम्र में आके, बलूगियत में आके कुछ भी वो चुनाव कर सकता है, तो उस पर हमें कोई एतराज़ नहीं। एतराज़ इस बात पर है कि कम उम्र के बच्चों को या बच्चियों को जब फोर्सफुली उनको मज़हब चेंज करवाया जाता है, और क्योंकि पहली बात तो ये है कि कम उम्री में किसी बच्ची के साथ ज़्यादती करना ये एक बिल्कुल ही एक जुर्म है, और फिर उनको फोर्सफुली स्कूलों से उठा लेना या घरों से ले जाना उनको वर्गला के, तो ये भी एक जुर्म है। और ये सारी बातें जो भाई यूसुफ ने कही बिल्कुल ठीक बातें हैं। हमें इन चीज़ों पर गौर करना है, और ख़ासकर हमारी अपील है वालिदैन से कि अपने बच्चों की तरबियत, ख़ासकर बेटियों की तरबियत खुदा के कलाम और अपने ईमान के मुताबिक करें। Amen. Praise the Lord. Thank you so much. डॉक्टर दिलनवाज तेजा साहब, आप एक होम्योपैथिक क्लिनिक को भी रन कर रहे हैं, और उसके साथ साथ आप जो एलोपैथी जो क्लिनिक्स हैं वो भी आपके साथ मुख्तलिफ MBBS डॉक्टर्स भी हैं, और फिर आप बेटी बचाओ तहरीक में भी इन्वॉल्व हैं, और उसके साथ साथ आप एक चर्च की भी पासबानी कर रहे हैं। तो थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। आज आप क्या इस तहरीक के ताल्लुक से कहना चाहेंगे? बस बहुत शुक्रिया आपका, आपकी सारी टीम का और बरकत टीवी का, और हम गाहे बगाहे बल्कि रोज़ाना डिश के ज़रिया से देखते रहते हैं आपकी खिदमत को, और आपकी जो दुआया खिदमत है गवाहियों को, और हमें बड़ी बरकत मिलती है, और हम घर बैठे बड़े खुश होते हैं। तो शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि आज आपने हमें मौका दिया, और बेटी बचाओ के प्लेटफार्म से हम आपके पास यहाँ जमा हुए हैं। तो बेटी बचाओ के हवाले से मैं यही बताना चाहता हूँ कि हमारे चेयरमैन साहब ने, यूसुफ दरान साहब ने बहुत अच्छी बातें की हैं जी। मैं इसको आगे बढ़ाते हुए यही कहूँगा कि सबसे बढ़कर हमें अपने बच्चों को संडे स्कूल की तरबियत देनी चाहिए। वेरी नाइस। बच्चियों को संडे स्कूल भेजना चाहिए। अगर संडे स्कूल भेजेंगे तो वहाँ पर जाकर वो खुदा के कलाम को सीखेंगे, और फिर वहाँ से उनके ज़हन को कोई तब्दील नहीं कर, जब उनके अंदर खुदा के पाकरू को अंदर डाला जाएगा, खुदा के कलाम को डाला जाएगा, तो फिर वो बच्चियाँ बहुत मुश्किल से वो तब्दीली में आएंगी। सही। तो हम इस बात के लिए भी शुक्रगुजार हैं भाई नईम साहब ने जो विजन उठाया है। हम इस बेटी बचाओ को पूरे पाकिस्तान में फैला रहे हैं और जा रहे हैं। बहुत से सेमिनार्स हो रहे हैं। हमारे साथ हमारी बहुत मोहतरम लेडीज़ हैं, मिसेस शहीन एंथनी गिल साहब हैं, वो पंजाब की हमारे साथ चेयरमैन हैं, और उनके वसीला से बहुत से सेमिनार्स भी हुए हैं। असल में उनका जो तल्लक है मिशन है वो स्कूल्स हैं और डिस्पेंसरीज हैं और बहुत से विड्स हैं, वहाँ पर वो हमारे साथ वो बच्चियाँ जो हैं काम कर रही हैं। तो उनके वसीला से भी बहुत से सेमिनार्स बच्चों में अवेयरनेस के लिए किए जा रहे हैं। वेरी नाइस। तो मैं बज़ाते तौर पर वारिसपुरा से मेरा तल्लक है, बरकतपुरा से है। मेरे पापा जी पास्टर लाजरस जान वो पास्टर हैं। तो खुदा ने मुझे ये बात दी, मेरे पापा ने एक छोटे से कमरे से चर्च को शुरू किया, तो खुदा ने मुझे तरक्की बख्शी, मुझे सपोर्ट किया, मैंने फिर एक चर्च प्लांट किया। ज़बरदस्त। तो ये चर्च प्लांट मैंने इस तरह किया कि मेरी बीवी जो थी, मैं गवाही देना चाहता हूँ अगर इजाज़त हो तो। ज़रूर ज़रूर। तो मेरी मिसेज़ को किडनी प्रॉब्लम हो गई थी परसों। अच्छा। तो मिसेज़ मेरी किडनी प्रॉब्लम में थी, तो बड़े हालात ख़राब थे, क्योंकि रोज़ाना बड़े बड़े डॉक्टरों से मिलना। एक बार तो डॉक्टरों ने कह दिया कि इनका जो किडनी के अंदर से पीस लेंगे, तो पीस को टेस्ट करेंगे। फिर हम खुदावंद के पास आए, फिर से हमने तौबा की, अपनी जो कोताहियाँ थी खुदा के हुज़ूर रखी। तो मेरी बीवी को खुदा के खादमों के वसीला से शिफा मिली। तो फिर मैंने ऐद किया कि ये पैसा हो सकता है बीमारी पर खर्च हो जाता, तो खुदा ने मेरी बीवी को अब ज़िंदगी बख्शी है। Praise the Lord। तो जो वो गुर्दे थे अब तक शायद वो बीवी भी ना होती, गुर्दे भी ना होते। सही। तो मैंने फिर वो जो पैसा था
अपना जो सारा खुदा के घर के लिए इस्तेमाल किया। Praise the Lord, praise तो the अब Lord. भी मैं अपनी दया यकी से सारे काम करता हूँ, जबरदस्त, चर्च की सारी खिदमत करता हूँ। वेरी नाइस, तो मेरे पापा जी बुजुर्ग हैं, डोर टू डोर खिदमत करते हैं वारसपुरा में, मुख्तलिफ आबादियों में। वाह जी तो वाह, बेटा मेरा मेरे साथ वो एवेंजलिस्ट की खिदमत करते हैं, Praise तीन बेटे हैं मेरे। अच्छा, हाँ जी, खिदमत करते हैं, वेरी नाइस, बड़ा छोटा और 3 बच्चे हैं मेरे। तो Praise मेरी God. मिसेज जो है वो उसने सारे चर्च की जो खिदमत है वो सारा अंजाम देती है, Praise उसकी सफाई सुथराई जो भी उसके सारे सिस्टम है। तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ आपका भी, और सबसे बढ़कर ये जो बेटी बचाओ की तहरीक है इसके लिए दुआ गो हूँ कि खुदा हमें और ज़्यादा हिम्मत ताकत दे कि हम अपनी बेटियों को उस राह पर लेकर चलें जो खुदा की तरफ आती हैं। सही सही, आज हमारा जो मकसद था आपसे मिलने का, और हमें बड़ी खुशी हुई मिले आपसे। मेरा क्लिनिक है दिलनवाज मेडिकेयर से फैसलाबाद में। तो मैं अरसा 30 साल से पासा प्रैक्टिस कर रहा हूँ, मेडिकल प्रैक्टिशन की तरफ कर रहा हूँ। तो मेरे साथ हमारे क्रिश्चियन डॉक्टर भी हैं, मेरी मिसेज भी है, बच्चे भी मेरे साथ अटैच हैं। तो खुदा ने बड़ी बरकत दे रखी है भाई, नई अक्सर देखते रहते हैं वहाँ पर कि इतना खुदा ने बरकत दिया है कि मुस्लिम एरिया में बहुत सारे खुदा वो यीशु मसीह की तस्वीरें भी वहाँ पर लगी हैं, आयत भी लिखी हैं, बहुत सारे लोग शिफा पाते हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, जबरदस्त जबरदस्त। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने बड़ी अच्छी ज़बरदस्त अपनी गवाही भी शेयर की है। इसके साथ साथ मैं अमन कमेटी सिटी फैसलाबाद का चेयरमैन हूँ, बैनुल मज़ाहिब का, वेरी और नाइस, मिनार्टी काउंसलर भी, अब तो ख़त्म हो गए हैं लेकिन मिनार्टी काउंसलर भी था। तो सबसे बढ़कर नईम साहब के साथ बेटी बचाओ की तरीक को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू सो मच ब्रदर जी। जीजो, इस वक्त ब्रेक का टाइम हुआ है, हम लेंगे ब्रेक, और ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो खुदा के कलाम को सुनेंगे और फिर आपके लिए दुआ भी करेंगे। इसलिए कहीं मत जाइए, देखते रहें गॉड इज लव। वेलकम बैक। जो आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव, और ब्रेक पर जाने से पहले आपने ज़बरदस्त बातें सुनी और एक गवाही को भी सुना, और ख़ास कर बच्चों के ताल्लुक से हम सुन रहे हैं कि कैसे अपने बच्चों की हमें तरबियत करनी है, ख़ास कर बेटियों के ताल्लुक से कि बेटियों को हमने अपने ईमान में मजबूत करना है, और मुख्तलिफ़ बातें हमने शेयर की। तो हम शुक्रगुजार हैं नईम याकूब गिल साहब के, जो कि चेयरमैन हैं बेटी बचाओ तहरीक के, और एक ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, अवेयरनेस फैला रहे हैं। और इसके साथ साथ हमारी गवर्नमेंट से अपील है कि कम उम्री की शादी को उसके ताल्लुक से कानून साजी की जाए, और उसके साथ साथ जो फोर्स्ड कन्वर्जन है उसके ताल्लुक से भी कानून साजी होनी चाहिए। ज़बरदस्त, प्रेज़ द लॉर्ड। अब वक्त है कि हम खुदा के कलाम को सुने, और मैं दरख्वास्त करूँगा बिशप आसिफ ई रंधावा जॉन साहब से कि खुदा के कलाम की उम्मीद बातों को हमारे साथ शेयर करें। जी ब्रदर जी, थैंक यू सो मच सर। आज फिर बरकत टीवी पे आकर बहुत खुशी हुई है, और हम आपके लिए दुआगो हैं कि खुदावंद जिसने आपको एक बड़ी खिदमत के लिए चुना है, आपकी सेहत और तंदुरुस्ती रहे, और आप और ज़्यादा खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल हों, और आपकी सारी टीम के लिए भी दुआगो हैं कि खुदावंद सबको जो है वो ज़बरदस्त और बहाल रखे। तो आइए हम आज खुदा के कलाम को मुख्तसर देखते हैं। ज़बूर की किताब से 144 ज़बूर और उसकी 12वीं आयत मैं खुदा के कलाम से तलावत करूँगा। ज़बूर नंबर 144 और उसकी 12वीं आयत, यहाँ पे लिखा है, जब हमारे बेटे जवानी में कदावर पौधों की मानद हों, और हमारी बेटियां महल के कोने के लिए तराशे हुए पत्थरों की मानद हों। कलाम पाक के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की ख़ास बरकत हो, आमीन। अजीज सर, मैं आज पूरी दुनिया में जहाँ पर बरकत टीवी देखा जाता है, और हम जानते हैं कि पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में इसकी बड़ी पजीराई है, खुदावंद
बरकत टीवी के वसीला से बहुत काम कर रहे हैं तो मैं अपनी बेटियों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि हमारी बेटियां महल के कोने के लिए तराशे हुए पत्थरों की मानद हों। इससे पहले मैं अपनी तमाम बेटियों और बेटों को ये मैसेज दूंगा कि हम जो मसीही हैं वो शाही कायनों का फ़िरका और मुक़द्दस कौम है, और खुदा ने हमें अपने बेटे और बेटियां होने का हक दिया, और इस हक के साथ खुदावंद यीशु मसीह ने जो उनके पास इख्तियार था, मुकाशवा के मुताबिक बाइबल मुकद्दस कहती है कि खुदावंद यीशु के बारे में कि वो जो ज़मीन पर बांधेंगे आसमान पर बंधेगा, जो ज़मीन पर खोलेंगे आसमान पर खुलेगा। और वही इख्तियार खुदावंद यीशु मसीह ने एक ईमानदार बेटी और बेटे को और हर एक मसीही को दिया कि जो तुम ज़मीन पर बांधोगे आसमान पर बंधेगा, जो ज़मीन पर खोलोगे आसमान पर खुलेगा। तो मैं ये कहता हूँ कि एक मसीह के पास एक ज़बरदस्त इख्तियार है और वो कुदरत से मामूर है। और हमारी बेटियां जो हैं वो कैसी होनी चाहिए, एक मसीह बेटी कैसी होनी चाहिए, किस तरह वो कुदरत से भरी होनी चाहिए। बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि वो महल के कोने के लिए तराशे हुए पत्थरों की मानद, यानी मैं ये कहूँगा अपनी बेटियों को कि वो महल के लिए कोने के पत्थर के साथ हैं। जिस तरह बाइबल मुकद्दस कहती है कि जीसस जो है वो कोने के सिरे का पत्थर है, और हमारी बेटियां भी जो हैं वो उस महल के लिए खुदावंद यीशु मसीह के साथ वो वैसा ही जो है वो किरदार और कुदरत रखती हैं। और महल का जो ये हमारी बेटियां उस महल का फेस हैं, हमारी बेटियां उस महल के लिए उसकी खूबसूरती हैं, लेकिन इसके साथ उनको कैसा होना चाहिए, तराशा होना चाहिए, और पत्थरों की तरह उनको मजबूत होना चाहिए, चट्टान होना चाहिए। सही। जिस तरह पतरस का मतलब क्या है, चट्टान है, इसी तरह हर एक मसीही बेटी जो खुदावंद यीशु मसीह के फैमिली का हिस्सा है, उस अमारत का हिस्सा है, उनको पत्थर की तरह मजबूत, चट्टान की तरह जो है वो मजबूत होना चाहिए। ऐसी बेटी होनी चाहिए जिस तरह हम पुराने अहदनामा में दबूरा को देखते हैं कि वो ज़बरदस्त नबिया भी थी और ज़बरदस्त खुदा के लिए जंग करने वाली भी थी। और फिर हम आस्तर को देखते हैं कि वो कितनी मजबूत थी। फिर हम उस छोटी बच्ची को देखते हैं जो कलाम और गवाहियों से भरी हुई थी, जो ईमान से भरी हुई थी, जिसने गैर अक़वाम में हम देखते हैं कि एक बड़े सूरमे का जो कोढ़ से भरा हुआ था, उसका कोढ़ उसकी गवाही के वसीला से तब्दील हुआ और वो अच्छा हुआ। और नुमान ने जो कई सालों से उस कोढ़ में मुब्तला था, उस लड़की की गवाही के वसीला से उसने शिफा और ज़िंदगी पाई। तो मैं आज ये कहता हूँ कि हमारी बेटियां जो हैं वो नए अहदनामे की तरह मुकद्दसा मरियम की तरह भी होनी चाहिए। जब मुकद्दसा मरियम के बतन में यीशु आया तो वो जहां भी गई, एक मिसाल खूबसूरत है कि वो अलिशबा के घर में गई, और जब अलिशबा के घर में गई तो रूह कुद्दुस उसके साथ अलिशबा को टच करता, और उसके पेट के अंदर, उसके बदन के बाहर भी तब्दीली आती है, उसके मन के अंदर भी तब्दीली आती है, और उसके मन के अंदर जो यूहन्ना है पेट के अंदर, वो भी खुशी से उछलता है और रूह कुद्दुस से भरता है। सही। मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारी बेटी को रूह कुद्दुस से मामूर होना चाहिए, उसकी गुफ्तगू से, उसके बोल चाल से, उसके पहनावे से, उसके किरदार और गुफ्तार से जो है वो तब्दीली आनी चाहिए, उसको मजबूत होना चाहिए। तो मैं ये आज अपनी सारी मसीह बेटियों को ये कहूँगा
کہ وہ ایمان میں مضبوط ہوں، وہ تبدیل نہ ہو بلکہ تبدیل کرنے والی ہوں، وہ دوسروں کو متاثر کرنے والی ہوں، جیسے کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ کونے کے محل کے لیے کونے کے تراشے ہوئے پتھروں کی مانند ہے۔ تو ہماری بیٹی کو آج ایک مضبوط کردار ادا کرنا ہے، اور اس مضبوطی کے ساتھ اس کو خاندان کو بھی مضبوط کرنا ہے۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو سر۔ تھینک یو سو مچ بشپ صاحب، آپ نے بہت ہی اچھا میسج ہمارے بچوں کے لیے، خاص کر بیٹیوں کے لیے آپ نے شیئر کیا ہے۔ امید ہے کہ آپ جتنے نوجوان ہیں، بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اس کلام کو سن کر آپ بھی اپنے آپ کو خدا کے کلام کے سپرد کریں گے، پاک روح کے سپرد کریں گے، تاکہ وہ آپ کو تراشے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند کی مرضی کے مطابق آپ کی سوچ ہو، آپ کا دل ہو، آپ کی زندگی ہو، تاکہ آپ ایک مضبوط ایمان کے مالک ہوں اور خداوند میں بڑی مضبوطی کے ساتھ چلیں اور اپنی زندگی سے خداوند کو خوش کریں۔ پریز دی لارڈ۔ ونس اگین تھینک یو سو مچ بشپ صاحب۔ عزیزو، اس وقت ہم آپ کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں، خاص کر ہم بچوں کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند آج ہمارے بچوں کو ایک ایسا پیشن دے کہ وہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، ساری جان، ساری عقل، ساری طاقت سے محبت رکھیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں پورا کرتے ہوئے دوسروں سے بھی پیار کریں خدا کی مرضی اور اس کے کلام کے مطابق۔ پریز دی لارڈ۔ تو بشپ صاحب، میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے خاندانوں کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے، خاص کر بیٹیوں کے لیے آپ دعا کریں، تاکہ خداوند ایک بڑا جلالی کام خاندانوں میں کرے اور خاندان مسیح میں مضبوط ہوں۔ آمین۔ جی بھائی۔ جی آئیے ہم دعا کریں گے۔ خداوند زندہ خدا، تو جو قوموں اور امتوں کا خدا اور رب ہے، ہم تیرے حضور میں جھکتے اور سجدہ کرتے ہیں۔ اے خداوند، تو نے ہمیں قدرت بخشی، اے خداوند زندہ خدا، تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج تو اپنے لوگوں کے وسیلہ سے، اپنے خادموں کے وسیلہ سے دنیا کو تبدیل کر رہا ہے، دنیا کو غم اور دکھ سے نکال رہا ہے۔ اے خداوند، تو ان کے لیے بھلائی پیدا کر رہا ہے، ان کے دلوں کے لیے سکون پیدا کرتا ہے۔ ان ساری باتوں کے لیے تیرا شکر۔ اے خداوند، میں اپنے سارے بیٹوں کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم تیرے خادمین کے ساتھ مل کر، تیرے بندہ کے ساتھ مل کر دعا کرتا ہوں کہ خداوند خدا، ہماری بیٹیاں گاد آور ہوں، مضبوط ہوں، اور محل کے لیے کونے کے تراشے ہوئے پتھروں کی مانند ہوں۔ خداوند، وہ خداوند یسوع جیسی ہوں، جن کو کوئی جنبش نہ آ سکی اور کوئی چیز ابلیس کی ان کو ہلا نہ سکی۔ خداوند، ان بیٹیوں کی مانند ہو جنہوں نے خداوند تیرے جلال کا بڑا اظہار کیا۔ اے خداوند، آج پورے پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں بیٹیاں خداوند بابرکت ہوں، وہ تیرے جلال کا باعث ہوں۔ ہمارے بیٹے قد آور پودوں کی مانند ہوں، وہ زندگی بخش ہوں۔ خداوند خدا، خداوند، ہم برکت ٹی وی کے لیے بھی بڑی دعا کرتے ہیں، تیرے بندہ کی صحت کے لیے دعا کرتے ہیں، تیرے بندہ کے خاندان کے لیے دعا کرتے ہیں، ساری منسٹری کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اے خداوند، تو اس منسٹری کو کثرت کے ساتھ بابرکت کرنا اور بڑھانا، تاکہ یہ دنیا کے لیے زندگی کا وسیلہ جب ٹھہری اور زیادہ ٹھہرتی رہے، اور بتھیروں کے لیے نجات، زندگی اور خوشی کا سبب ٹھہرے۔ خداوند، تو ہماری دعا کو اپنے آسمان سے سن کر جواب دینا، اور ہمارے ملک اور بیرون ممالک میں بھی تمام بیٹیوں کو مضبوط اور طاقتور کرنا، ایمان کی مضبوطی عطا کرنا، مسیح خداوند یسوع کے نام سے، آمین۔ آمین، آمین، آمین۔ پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ۔ تھینک یو سو مچ بشپ صاحب، بہت اچھا میسیج اور اس پاورفل پریئر کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے بڑی اچھی ٹیسٹیمونی شیئر کی ہے، اور نعیم صاحب آپ کی اس تحریک کے لیے جس میں آپ اپنی قوم کی بیٹیوں کے لیے ایک درد رکھتے ہیں، تھینک یو سو مچ اس زبردست موومنٹ کے لیے۔ اور بھائی یوسف، آپ کے بھی شکر گزار ہیں، آپ کا جو ایجوکیشن کے ساتھ تعلق ہے، پرنسپل رہے ہیں اور ٹیچر رہے ہیں، اور
खुदावंद आपको कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। थैंक यू सो मच आपकी भी सारी खिदमत के लिए। प्रेज द लॉर्ड। तो अजीज़ो कल मिलेंगे एक और ज़बरदस्त प्रोग्राम के साथ। अगर आपने इस प्रोग्राम के ज़रिए से बरकत पाई है तो ज़रूर हमें कॉल करें, अपनी गवाही को शेयर करें। हमारे प्रेयर वॉरियर्स मौजूद हैं आपके लिए दुआ करने के लिए। तो कल मिलेंगे एक और ज़बरदस्त प्रोग्राम के साथ। देखते रहें बरकत टीवी, देखते रहें गॉड इज़ लव। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।